बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इस वक्त दहशत गर्दों और सैलाब की तबाहकारी से एक साथ निमट रही है। स्वात में नाज़रीन 15 दहशत गर्दों को खारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि नाज़रीन कुछ और तशवीशनाक खबरें, इस्लामाबाद से एक वीडियो वायरल है, उसकी हकीकत क्या है ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है। पाक फौज ने दिल जीत लिए हैं पाकिस्तानी अवाम के। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है, और वो खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस से तेल खरीदने वाले ममालिक पर जो टैरिफ आयद किया था उसकी पाबंदी हटा ली है। आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ है? क्या रूस जो है वो और अमेरिका ने अंदर खाते को गेम कर ली है यूरोप के जो रहनुमा हैं उनके साथ, और उसके बाद ज़ेलेंस्की उनके साथ फ़ोन पे डोनाल्ड ट्रंप की बात हुई है। क्या बातचीत चल रही है इस वक्त, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दहशत गर्दों और सैलाब के दोनों जो मसाइल हैं उनसे निमट रही है। लेकिन नाज़रीन, आफरीन है पाकिस्तान के उन बेटों को कि वो एक तरफ तो जो फ्लड रिलीफ कैंप्स हैं और दूसरा ग्राउंड ऑपरेशन के अंदर बड़ी तादाद में लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब खारिज के ऊपर भी कड़ी नज़र रखे हुए हैं। और ऐसा कुछ भी नहीं कि यानी फौज को मुकम्मल तौर पे एक तरफ एंगेज कर दिया गया, बल्कि जो ट्रुप्स ऑपरेशन कर रहे हैं वो ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं और दुश्मन का इस वक्त त्या पांचा कर रहे हैं। नाज़रीन, एक तो खारिज ने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि देखें मुकामी लोगों ने हमारा साथ नहीं दिया या फिर हमारे खिलाफ ऑपरेशन हुआ है तो अल्लाह की मदद हमारे लिए आ गई है कि सैलाब आ गया है और आप लोग जो है वो बहना शुरू हो गए और फौज को हमने एंगेज कर दिया है इन चीज़ों में कि वो सैलाब के मुतासरीन की मदद भी कर रहे हैं और हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर पा रहे। लेकिन नाज़रीन, शांगला स्वात के इलाके के अंदर 15 दहशत गर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया है। ये फितनल खारिज उन हालात का फ़ायदा उठा के भागने की कोशिश कर रहे थे जो कि मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर छुपे हुए थे, तो एक बड़ी कामयाबी मिली है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि सैलाब से जो मुतासरा इलाके हैं वहाँ से बड़ी खौफनाक मनाजर सामने आ रहे हैं। बुनीर में ख़ास तौर पर नाज़रीन बड़ी तबाही मची है। ऐसी खौफनाक तबाही के एक पूरे का पूरा गाँव नाज़रीन सफ़े हस्ती से मिट गया और 175 अफराद जो हैं वहाँ उसमें जाँ बहक होने के बारे में खबरें आ रही हैं कि एक गांव के 175 अफराद जो हैं वो शहीद हुए हैं। नाज़रीन, जगह जगह पर दर्जनों के हिसाब से लोगों के जनाजे पड़े हुए हैं जो कि इज्तिमाई नमाज जनाजा उनकी करवाई जा रही है। ये बड़े अफसोसनाक मनाजर हैं और जो सबसे बड़ी और अफसोसनाक चीज़ है नाज़रीन के मुख्तलिफ जगहों पर देखा गया है कि जो लकड़ी है उससे भरे हुए हैं इलाके पूरे। तो उसकी वजह यह है कि जंगलात को बेदर्दी से काटा गया पहाड़ों पर और उसकी वजह से ये ज़्यादा जो है वो तबाही मची है। अगर जंगलात ज़्यादा से ज़्यादा मौजूद होते तो इतनी ज़्यादा तबाही नहीं आती। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो सैलाब आए वो सैलाब की जो तेज़ी है उस देखें तो उससे पता चलता है कि रास्ते में कोई रुकावट नहीं। यहाँ तक कि बड़े बड़े पत्थर जो हैं, बड़ी बड़ी चट्टानें वो इसमें लुढ़क कर जो है वो मुतासरा इलाकों के अंदर लोगों को ज़ख्मी और शहीद कर रही हैं। नाज़रीन, बड़ी तादाद जो है वो शहीद हो चुकी है और इस वक्त रेस्क्यू मिशन जारी है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को फौरी तौर पे मूव किया गया है। इंजीनियरिंग कोर जो है वो फौरी तौर पे पुल बना रही है जो राब्ता पुल टूटें, और इसके साथ ही नाज़रीन दहशत गर्दों के खिलाफ भी ऑपरेशन जारी है और बताया जा रहा है जी कि 600 टन खुराक जो है वो फौरी तौर पर मुसल्लह अफवाज की जानिब से वो मुतासरा इलाकों के अंदर फ्राहम की गई है। जबकि पाक फौज के सिपा सलार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने फौरी तौर पर ऐलान किया है कि जो फ़ौज के पूरी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हैं उनकी एक दिन की जो सैलरी है यानी एक सिपाही से लेकर जनरल तक, आर्मी चीफ तक, वो एक दिन की सैलरी जो सैलाब से मुतासरा इलाके हैं उनको फ्राहम की जाएगी, उन बासियों को दी जाएगी और उनको दोबारा से आबाद करने के लिए उसमें किरदार अदा किया जाएगा। तो नाज़रीन, एक बड़ा लाजवाब कदम है। अभी तक तो यानी फ़ौज की जानिब से
قربانیاں بھی دی جاتی ہیں، فوج کی جانب سے جو ہے وہ ہر طرح کے وسائل بھی فراہم کیے جاتے ہیں، لیکن ناظرین سیاستدان جو ہیں وہ پھر بھی اپنی پوائنٹ سکورنگ کے لیے فوج کو ہمیشہ جو ہے وہ ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، اور یہ خبر ہے روس کے حوالے سے۔ روس اور ٹرمپ کے درمیان جو ملاقات الاسکا میں ہوئی ہے، اب اس کی کچھ نئی چیزیں جو ہیں وہ کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک تو خصوصی انٹرویو کے دوران ایک بات کہی، انہوں نے کہا جی کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو روس ہے اس کے ساتھ ہماری بڑی اچھی بات چیت ہوئی ہے، اور جن ممالک کے اوپر ٹیرف لگایا گیا ہے روس سے تیل خریدنے کی وجہ سے، ان کے اوپر سر دست جو ہے وہ ٹیرف عائد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہماری ملاقات بڑی اچھی رہی ہے، اور اس کا فیصلہ ٹیرف سسٹین کرنا ہے یا نہیں کرنا، اس کا جو ہے وہ فیصلہ اگلے 2-3 ہفتے میں سوچنے کے بعد کروں گا۔ یعنی فوری طور پہ اگر دیکھا جائے تو ناظرین بھارت کو بھی متاثر، بھارت کے حوالے سے اعلان نہیں کیا گیا، لیکن یہ اعلان ضرور کیا گیا تھا کہ اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو بھارت کے اوپر بڑی پابندیاں اور مزید ٹیرف عائد کیا جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین جو ولادیمیر پوٹن ہیں انہوں نے الاسکا سے جانے کے بعد ایک ہنگامی میٹنگ جو ہے وہ اپنی قومی سلامتی کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ کی ہے۔ ادھر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کا ایک جو رشین اور امریکنز کا مشترکہ ڈنر تھا اس کو فوری طور پہ کینسل کیا گیا کہ ٹرمپ کو فوری واپس جانا ہے۔ واپس جا کر انہوں نے بھی ایک میٹنگ کال کی۔ اس میٹنگ کے بعد ناظرین ہوا یہ ہے کہ کچھ اہم ترین چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ رابطے ہوئے ہیں، ٹیلی فونک رابطے ہوئے ہیں یورپی ممالک کے جو سربراہان ہیں ان کے ساتھ اور زیلنسکی کے ساتھ۔ لوہانسک اور ڈونسک کا جو علاقہ ہے ناظرین وہ فوری طور پہ خالی کرنے کا کہا گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہ روس کا چونکہ مطالبہ ہے تو اس کو جو ہے وہ فوری طور پہ خالی کیا جائے، تو اس کے بعد جو ہے وہ جنگ بندی کے لیے آگے بڑھا جائے گا۔ لیکن ناظرین دیکھنا ہے کہ یوکرائن جو ہے وہ اس بات کو تسلیم کرتا ہے یا نہیں، اور اس کے بعد کے اثرات کیا ہوتے ہیں۔ ناظرین ویسے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو پہلا اعلان کیا تھا کہ میں آنے کے 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ جنگ رکوا دوں گا، لیکن ابھی 4975 گھنٹے اس میٹنگ تک ہو چکے ہیں، لیکن اس میں جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ اس میں ناکام ہے۔ ویسے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بات چیت اور جو لو دو کر کے معاملات کو ڈیل کرنے کے حوالے سے کافی مشہور ہیں، لیکن یہاں پہ ان کو ناکامی کا سامنا بظاہر کرنا پڑا ہے، اور اب رشیا جو ہے وہ اپنی جو ان کی ڈیمانڈز ہیں ان کے اکارڈنگ بات منوائے گا۔ اب ایک تو بات جو ہے فوری طور پہ مانی گئی کہ جو رشیا سے تیل خرید رہے ہیں ممالک ان کے اوپر جو ٹیرف عائد کیا گیا ہے اس کو مکمل طور پہ ختم کیا جائے، جس کا اعلان امریکی صدر نے کر دیا، اور تو اس کو ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایک اعتماد دلانا بھی کہہ سکتے ہیں۔ اور دوسری جانب انہوں نے کہا جی کہ عنقریب یہ جو یوکرائن جنگ کو بند کرنے کے حوالے سے اہم ترین چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی، اور امید ہے کہ یہ جلد ہی چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گی۔ ناظرین یاد رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ دعویٰ تھا کہ اس میٹنگ کے ناکام ہونے کے 25% چانسز ہیں، یعنی 75% وہ پر امید تھے کہ یوکرائن جنگ کے حوالے سے اس کا حل نکل آئے گا، لیکن ابھی انہوں نے کہا جی کہ حل جو ہے وہ کوئی مطلب حتمی بات چیت ابھی نہیں ہوئی ہے، لیکن یہ ایک پازیٹیو اور اچھی بات چیت ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے ایک اور بات بھی کی کہ چینی صدر جو ہیں انہوں نے مجھ سے کہا کہ جب تک آپ امریکہ کے صدر ہیں میں تائیوان کے اوپر حملہ نہیں کروں گا۔ تو ناظرین یہ بھی ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے امریکہ اور چائنا کے حوالے سے۔ چائنا جو ہے اس کا وزٹ کرنے کے حوالے سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان دیا جی کہ میں عنقریب جو ہے وہ چائنا کا بھی وزٹ کروں گا، یعنی دو بڑی طاقتوں کے ساتھ امریکہ جو ہے وہ لڑائی نہیں کرنا چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ ان طاقتوں کو ساتھ ملا کے جس طرح سے وہ خود دنیا کا چودھری بنا ہوا ہے اس چودھراہٹ کو قائم رکھے، لیکن ابھی ناظرین وہ اس طرح سے رہتی ہوئی دکھائی دے نہیں رہی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔